वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे मईशत के हवाले से। जैसे जैसे अब बजट की तारीख भी अब कहना ज़रा मुश्किल है, क्योंकि आज ही इत्तला आई कि शायद 4 जून को जिस तरह सब उम्मीद कर रहे थे बजट अब प्रेजेंट पार्लियामेंट में नहीं होगा, नई तारीख का भी तयन नहीं हुआ। मगर जैसे जैसे बजट की तारीख करीब करीब आ रही है तो आम लोग क्या, जो मीडिया भी सारा है, सहाफ़ी बिरादरी भी है, जो कमेंटेटर्स भी हैं, उन सब की भी तवज्जो ईरान, अमेरिका, सदर डोनाल्ड ट्रंप से हटकर पाकिस्तान की मईशत पर आ गई है। अब सवाल ये उठ रहा है, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि फ़ॉरेन पॉलिसी में तो इतनी अच्छी परफॉर्मेंस रही है, इसको तो कोई भी झुटला नहीं सकता। मगर अगर पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पे बात करें तो इस हुकूमत की मईशत के हवाले से कारकर्दगी कोई ख़ास अच्छी नहीं रही। यहाँ ये कहना ज़रूरी है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का ये 5वां बजट है। 2022 में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद वो वज़ीर आज़म बने, तब 2 बजट्स उन्होंने पेश किए। उसके बाद ये जो 2024 के इलेक्शंस के बाद हुकूमत बनी, तो ये उनका 3रा बजट है। मगर मईशत की हालत में कोई ख़ास बेहतरी नज़र नहीं आती। तनकीद होती है तो यही होती है कि जो रिफ़ॉर्म करना था वो इस हुकूमत ने नहीं किया। और रिफ़ॉर्म पे एक्सपर्ट्स ही बताते हैं कि जो रिफ़ॉर्म होना होता है वो पहले 1-2 सालों में अगर कर लिया तो कर लिया, उसके बाद तो बहुत मुश्किल होता है। IMF का प्रोग्राम जो है वो जारी है। ये इस हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी है। ख़ुद वो मानते हैं कि हमने IMF का प्रोग्राम चलाया। अब मगर उस IMF के प्रोग्राम को चलाने में भी जो अब एक्सटर्नल शॉक लगा है, जो आलमी दुनिया में पेट्रोल की कीमत बढ़ी है, तो उससे ये जो मईशत को संभाला है हुकूमत ने, ये कितना संभला रहेगा आने वाले दिनों में, इसका हमें पता चलेगा। अब अगर बजट की बात करें तो उस पर सबको खदशात तो यही हैं कि टैक्सेस और नहीं लगेंगे तो कम भी नहीं होंगे। हुकूमत की जो सारी इस वक्त जिसको हम कह सकते हैं कि फोकस है, वो यही है इनडायरेक्ट टैक्सेशन पे। बिजली के बिलों में टैक्स डाल दिया, GST से कलेक्ट कर लिया, इसी तरह उन्होंने सैलरी क्लास जो है उसके ऊपर टैक्स लगा लिया। टैक्सेशन के हवाले से भी कोई रिफॉर्म नहीं हुआ, वादे करते रह गए। IMF की तरफ से भी दबाव था कि टैक्सेस अब लगाएं ट्रेडर्स के ऊपर, उस पर भी कोई ख़ास अभी तक ठोस बात हमारे सामने नहीं आई। एग्रीकल्चर इनकम के हवाले से कमिटमेंट की गई थी, उस पर भी कोई ख़ास काम नहीं हुआ। कारोबारी हजरात जो हैं वो तो हर वक्त शिकायत करते ही रहते हैं जो उनके ऊपर टैक्सेस हैं और जो बाकी मसाइल हैं, मगर ज़रात पे कम लोग बात करते हैं। ज़रात की भी हालत अब ये हो चुकी है कि कपास की पैदावार पाकिस्तान में कम हो रही है। कहा जा रहा है कि इस दफ़े तो जो अमेरिकन कॉटन है वो भी ख़रीदी है पाकिस्तानी टेक्सटाइल मिल्स ने। और ये भी कहा जा रहा है, हुकूमत के लोग ख़ुद ये शिकायत कर रहे हैं कि जो सारी एक कॉटन बेल्ट होती थी वो मोरलेस ख़त्म हो गई है। जो ये एग्रीकल्चर रिफॉर्म हम कहें या जो गंदम की ख़रीदारी में हुकूमत का रवैया रहा है, उसकी वजह से किसानों ने भी कपास लगानी छोड़ दी है और वो सोच रहे हैं कि वो जो है शुगर केन उगा लें। तो ये सारे एक तरफ इश्यूज़ हैं। और अब बजट आ रहा है, इस हवाले से नवीद कमर साहब इत्तेहादी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हुकूमत के, उन्होंने भी टैक्स नेट में जो इनडायरेक्ट टैक्सेशन पर इन्हसार है हुकूमत का, ख़ास तौर पे जो सैलरी क्लास पे है, उस पर तनकीद की है। और साथ में सब ये भी मानते हैं कि FBR के सामने जो बजट या जो एक टारगेट रहा है पिछले सालों में और आने वाले सालों में भी IMF की तरफ से दिया जाएगा, वो उधर पहुंच नहीं पाएंगे। तो ये सारे इश्यूज़ हैं और उस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मिफ्ता इस्माइल साहब, एक वज़ीर ख़जाना है, सेक्रेटरी जनरल है अवाम पाकिस्तान पार्टी। वेलकम टू द शो सर। मिफ्ता साहब, आजकल आप ऑब्वियसली TV पे काफ़ी मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं और ज़्यादातर टॉक शोज़ में आप मईशत के हवाले से ही बात करें, तो सर अगर हम यहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ करें कि हुकूमत का ये अब या शहबाज शरीफ साहब का ये 5वां बजट है, इसी तरह
औरंगज़ेब साहब का ये तीसरा बजट है और इसहाक डार साहब वैसे तो ऑफिशियली सर वो फॉरेन मिनिस्टर और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं, बट उनका तो खैर आई डोंट इवन नो व्हाट द नंबर वुड बी कि ये उनके लिए ये कौन सा बजट होगा. बट क्या आपको नज़र आ रहा है, इज़ इट जस्ट गोइंग टू बी मोर ऑफ द सेम, या इस दफ़े आपको कोई तब्दीली नज़र आएगी इस बजट में इन टर्म्स ऑफ द इकोनॉमी, इन टर्म्स ऑफ रिफॉर्म? शुक्रिया मैम. देखें, गुजारिश ये है कि अगर कोई मेजर रिफॉर्म्स करने थे, इसमें एनएफसी का रिफॉर्म हुआ या एग्रीकल्चर के ऊपर टैक्स की बात हुई, या तो वो तो अब तक हो जानी चाहिए थी, उसकी इंतहा अब तक मिल चुका होता, वो हुकूमत कर चुकी होती. तो मेजर रिफॉर्म्स तो नहीं किए, और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो कौम का मुकदमा है वो यही है कि आप उन 5 सालों में वज़ीर आज़म रहे हैं जिस पे पाकिस्तान की मईशत जो है वो मज़ीद नीचे जा रही है, और आपने कोई इस्लाहात नहीं की कि जिससे मईशत को संभाला दे सके. बातचीत आपकी बड़ी अच्छी है, तकारीर बहुत अच्छी फरमाते हैं, दिल से तकारीर करते हैं, लोगों के दुख और दर्द की बात करते हैं, लेकिन दुख दर्द देते रहते हैं बात जितनी भी करें. तो ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही कि जिसके तहत हम जो समझते हैं कि मुल्क में कोई बेहतरी आएगी इस बजट से. जो आपके इब्तदाई से पहले जो तैमूर खान जगरा साहब का जो एक वो था, और उन्होंने कहा कि 430 अरब रुपए के वफाक कह चुका है, IMF से वादा कर चुका है कि वो मज़ीद टैक्स लगाएगा, और एक्चुअली वो 830 अरब रुपए के 400 अरब रुपया सूबे लगाएंगे. तो 830 अरब रुपए के तो हमारे टैक्स बढ़ेंगे. इसके अलावा 2000 अरब रुपए की टैक्स में इसलिए इजाफा होगा क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, तो चीज़ें महंगी होंगी तो उनको मज़ीद टैक्स मिलेगा. सो हुकूमत ने, और इसके साथ साथ हुकूमत ने ये भी कह दिया है कि लेवी जो शायद इस साल 1400 अरब रुपए या 1450 अरब जमा करेंगे, अगले साल जो है वो 1700 अरब से ज़्यादा जमा करेंगे. तो अगर आज आप 125 रुपए पेट्रोल पे लेवी दे रहे हैं और 25 रुपए टैक्स दे रहे हैं, तो 150 दे रहे हैं, तो आपको 170 रुपए अगले साल देने पड़ेंगे. तो ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही शहबाज शरीफ साहब के प्लान में कि जिसके तहत आप ये कह सकें कि लोगों को कोई राहत या सुकून मिलेगा, या जो पाकिस्तान में जो बढ़ती हुई गुर्बत है उसमें कमी आएगी, या बढ़ती हुई बेरोज़गारी है उसमें कमी आएगी, या जो पाकिस्तान की मईशत जो है, जो पाकिस्तानी औसतन जो गरीब हो रहे हैं 2018 के मुकाबले में 2025 में गरीब हो गए, 2014 के मुकाबले में भी 2025 में गरीब हो गए. तो ये जो हमारे गुर्बत का सफ़र है इसमें कोई रुकावट आएगी ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा. सर, अब ये जो रिफ़ॉर्म का आपने ज़िक्र किया, अब आपने एनएफसी की बात कर दी, तो उस पर अभी गुफ्तगू कर लेते हैं. बहुत कयासराई थी कि कुछ हो जाएगा. अब क्या ये मुमकिन है कि इस वक्त बजट पास कर दिया जाए और इसके बाद एनएफसी के हवाले से कोई फ़ैसला हो जाए, या बजट में ये सूबों से कमिटमेंट ले ली जाए कि कुछ खर्चे जो हैं उनका बोझ वो बर्दाश्त करेंगे, जैसे बिस पे बात हो रही है. आपने नोट किया होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो आजकल कैंपेन कर रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान में, वो हर तकरीर में बिस का जिक्र कर रहे हैं. जी, इत्तेफाक है कि एक सिंध में बहुत ज़्यादा हाई प्रपोर्शन बिस के रेसिपिएंट्स हैं, और एक गिलगित बल्तिस्तान में भी काफ़ी बिस के रेसिपिएंट हैं, तो वहाँ पे वो बात कर रहे होंगे. अगर आपने आज बजट पास करने के बाद अगले साल के दरमियान कभी भी आप अमेंडमेंट करते हैं और एनएफसी को चेंज करते हैं, उसके बाद आपको फिर अमेंडमेंट के बाद एनएफसी अवार्ड की कमेटी भी बुलानी पड़ेगी, और उस कमीशन के अंदर से फिर आपको नए वो करने पड़ेंगे. एनएफसी जो 18वीं तरमीम में, उसमें तो सिर्फ इतना कहा गया था कि एनएफसी सूबों के हक में बढ़ सकता है, कम नहीं हो सकता. 28वीं तरमीम अगर आती है और इसमें ये चेंज आ जाता है, इस क्लॉज को हटा देते हैं, उसके बाद आपको कमीशन भी बिठाना पड़ेगा, उसमें भी 2-3 महीने लगेंगे, और उसके बाद वो कमीशन अगर चेंज करता है, सो आई डोंट थिंक कि इस साल में एप्लीकेबल होगा. अब ये आप कर सकते हैं कि जो सूबे की जिम्मेदारियां हैं आईनी तौर पर, लेकिन सूबे जिसके पैसे नहीं दे रहा, मिसाल के तौर पर हायर एजुकेशन है या बिस्प है, ये आप सूबे की जिम्मेदारियां सूबों को सौंप दें, तो वो आपको पैसे बच सकते हैं. लेकिन मेरा जो केस है एनएफसी के खिलाफ, उसमें ये नहीं है कि आप सूबों को ज़्यादा पैसे दे रहे हैं, उसमें ये है कि आप क्योंकि 60% हर आने वाले रुपए का दे रहे हैं सूबों को, तो आज अगर वफाक का 10,000 अरब रुपए का डेफिसिट है, तो वो पूरा करने के लिए आप 10,000 अरब नहीं लेंगे टैक्स, आप 25,000 अरब लेंगे, और 15,000 अरब आपको पहले सूबे को देना पड़ेगा. तो ये मेथडोलॉजी गलत है. तो इसीलिए हम ये कह रहे हैं कि जो 12,000 अरब रुपए आप लेते हैं उसका तो पहले आप 60% दे दें, लेकिन बाद में वो सिर्फ 20% दें. सो बट आई थिंक इट्स टू लेट नाउ फॉर दिस ईयर.
اچھا سر، جو ایگریکلچر ہے اس کے حوالے سے بہت کم گفتگو ہوتی ہے. آبویسلی جو بزنس کمیونٹی ہے، کارپوریٹ سیکٹر پہ ٹیکسز ہیں، بجلی کی قیمت سے جو نقصان ہوتا ہے، وہ تو سب ڈسکشن میرے خیال میں ہوتی رہتی ہے. سیلریڈ کلاس جو ہے اس کے اوپر جو ٹیکسز ہیں اس پر بھی بات ہوتی ہے. ایگریکلچر کے حوالے سے جو شکایات آ رہی ہیں، از دیٹ سم تھنگ جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومت کی ہی ذمہ داری ہے، انہی کی پالیسیز کی وجہ سے آج صورتحال یہاں پہنچی ہے، اور آپ اگلے سال کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے، دو اس میں باتیں ہم کر سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو ہماری زراعت کا جو شعبہ ہے وہ پاکستان میں بہت ہی تکلیف میں ہے. 2 سال پہلے جب مسلم لیگ نون نے وعدہ خلافی کری تھی اور گندم نہیں خریدا تھا تو آپ نے بہت سارے فارمرز کی جمع پونجی ختم کروا دی تھی. اور اس سال جو گندم کم نظر آ رہا ہے اب تک، اس کی وجہ بھی ایک بڑی یہ ہے کہ گندم پنجاب میں خاص طور پہ کم پیدا ہوا ہے. ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں اس بات پہ پریشان ہوتے ہیں کہ کیونکہ شوگر مل مالکان جو ہیں وہ عموماً وزرائے اعظم یا ان کے رشتہ دار ہوتے ہیں، اور بڑے ہر پارٹی کے اندر اور بڑے پاورفل لوگ ہوتے ہیں. تو شوگر مل جو ہے وہ چاہتی ہے کہ شوگر فارمرز کو پریفرنس دی جائے. تو شوگر کا جو ہے وہ فارم لینڈ کا ایریا بہت بڑھ گیا ہے اور کاٹن کا کم ہو گیا ہے. لیکن حکومت کو اگر کاٹن بڑھانی ہوگی تو اس صرف باتیں کر کے نہیں بڑھ سکتی ہے. آپ نے ان کو کاٹن کے کراپ کی اندر آپ کو جینیٹکلی ماڈیفائڈ سیڈز لا کے فارمرز کو دینے ہوں گے. یہ حکومت نے نہیں کیا. تو پاکستانی کاٹن جو ہے اس کی پیداوار بہت کم ہے دنیا کی کاٹن سے، اور پاکستانی کاٹن کی کوالٹی بھی بتدریج خراب ہو گئی ہے. تو ہمارا کاٹن کا فارمر جو ہے وہ کمپیٹ نہیں کر سکتا دنیا سے. تو وہ بولتا ہے یار چلو گنا ہی اگاڑ لو کیونکہ ایک زیادہ ہارڈی کراپ ہے. تو آپ کو ایک انشورنس دینا پڑے گا کیونکہ کاٹن ایک سینسیٹیو کراپ ہے، تاکہ اگر خدا نہ خواستہ اس کا کراپ فیل ہو جاتا ہے تو فارمر بھوکا نہ مرے. دوسرا، آپ کو اس کو جینیٹکلی ماڈیفائڈ وہ دینا پڑے گا، اور پھر آپ کو ریشنلائز پانی کی پرائس بھی کرنی پڑے گی. لیکن حکومت نے جو انگریزوں کے زمانے میں ہوتا تھا کہ بھئی ڈسٹرکٹس ہوتے تھے کہ اس ڈسٹرکٹ میں آپ صرف گنا لگا سکتے ہیں، اس ڈسٹرکٹ میں آپ کاٹن لگا سکتے ہیں، وہ بات تو ختم ہو گئی. بڑے بڑے لوگوں نے اپنی ملیں ساؤتھ پنجاب میں لگا لی، اور ساؤتھ پنجاب میں اب کاٹن بہت کم ہو گیا. آج ہم جو کاٹن پیدا کر رہے ہیں وہ جنرل محمد ضیاء الحق کے صاحب کے زمانے سے بھی کم پیدا کر رہے ہیں. اور جیسا آپ نے ابتدائیے میں فرمایا کہ امریکہ سے امپورٹ کرتے ہیں، سینٹرل ایشیا سے امپورٹ کرتے ہیں، دیگر جگہوں سے امپورٹ کرتے ہیں. اور ہماری جو ٹیکسٹائل مل ہے، ٹیکسٹائل کی انڈسٹری پاکستان کی جو سب سے بڑی ایکسپورٹر ہے، اس کو بھی ہم نے ڈس ایڈوانٹیج کر دیا ہے. دوسری بات ہے کہ سر ٹیکس یہاں لینے میں اگر آپ جی معاف کریے گا سر، میں نے آپ کی بات کاٹی. آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو آسک یو آلسو، آج آپ نے معلوم نہیں دیکھا کہ نہیں، آج ڈان اخبار میں سٹوری چھپی ہے سر کہ جو ذکا اشرف صاحب ہیں، جو شاید شوگر ملز ایسوسی ایشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں غالباً، انہوں نے خط لکھا ہے حکومت کو کہ شوگر ایکسپورٹ کر لینی چاہیے ہمیں. جی دیکھیں، میں اس پہ ایک ٹیکس کی بات کر لوں کہ زراعت کے اوپر جو ٹیکس لگتا ہے جی وہ جی ٹیکس، وہ دیکھیں صوبے 2 سال سے IMF کہہ رہی ہے آپ ایگزمپشن لے رہے ہیں، زراعت کے اوپر ٹیکس ہے لیکن صوبے کلیکٹ نہیں کرتے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک فنڈامنٹل ناانصافی ہے کہ ایک 50,000 روپے کی تنخواہ دار آدمی سے تو آپ ٹیکس لیتے ہیں، لیکن آپ کسی کی 1000 ایکڑ کی زرعی اراضی ہے اس سے ٹیکس نہیں لیتے. تو ٹیکس آپ کو بالکل، آپ زراعت کی انڈسٹری کی ہیلپ کریں تاکہ چھوٹا فارمر ہیلپ ہو جائے، لیکن جو بڑے بڑے ذمہ دار ہیں جن کی 1000 یا 200 ایکڑ یا 500 ایکڑ زرعی اراضی ہو، ان سے تھوڑا سا ٹیکس لینا چاہیے اس سے پہلے کہ آپ کسی 50,000 روپے کی نوکری کرنے والے سے ٹیکس لیں. جو ذکا اشرف صاحب کی بات ہے کہ شوگر انڈسٹری ہر سال یہی بولتی ہے کہ ایکسپورٹ کی اجازت دیں، شوگر یہاں پہ بہت زیادہ ہے، لیکن ہم نے پچھلے سال ایکسپورٹ کی اجازت دی اور انہوں نے 7.5 لاکھ ٹن ایکسپورٹ کر دی. پھر سارا سال جو ہے وہ 50 روپے چینی کی قیمت بڑھتی رہی. پھر حکومت نے امپورٹ کری تو ان کو مہنگی امپورٹ کر لی، اور ویسے بھی مہنگی کر لی، مارکیٹ سے بھی مہنگی کر لی. اس کے بعد زبردستی انہوں نے لوگوں کو بیچا، کچھ ان کے پاس اب بھی چینی پڑی ہوئی ہے، نقصان میں کرا ہوا ہے. سیریسلی حکومت کو اس بزنس سے نکل جانا چاہیے. اور اب کی بار میرے خیال سے اگر ایکسپورٹ کی اجازت دیتے ہیں تو بہت بڑا اسکینڈل ہو جائے گا، کیونکہ پچھلے سال جو ہے انہوں نے بڑی زیادتی کری تھی لوگوں کے ساتھ اور سارا سال ہم کو مہنگی چینی لینی پڑی تھی. تو اللہ کرے تو اس بار جو ہے وہ حکومت لارجر مفاد میں یہ فیصلہ کرے گی، کیونکہ پچھلے سال آپ نے جو 20-22 خاندان چینی کی مل مالکان ہیں ان کو ہر مہینے کے آپ نے 25 ارب روپے دیے تھے. تو شاید میرے خیال سے پچھلے سال ان کو اچھا منافع ہو گیا، تو اس سال شاید نہ اجازت دیں برآمد کی تو ملک کے لیے بہتر ہوگا. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.
वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें मिफ्ता इस्माइल साहब से। आप कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहे बजट में, तो फिर आप कहते हैं कि ये तब्दीली ज़रूर आ जाए कि वो चीनी एक्सपोर्ट ना करें। इफ़ इट्स गोइंग टू बी मोर ऑफ द सेम, तो फिर वाई मेक एन एक्सेप्शन फॉर शुगर? नो, मैं तो अपनी उम्मीद जाहिर कर रहा हूँ, मैं तवक्को नहीं कर रहा हूँ। मैं तो पिछले साल भी देखे ना, आपने चीनी एक्सपोर्ट कर दी थी, क्योंकि जब भी पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की रेंट सीकिंग अशराफिया के, ताकतवर अशराफिया के दरमियान मुकाबला होता है, तो शहबाज साहब के जज्बात हमेशा गरीब अवाम के साथ होते हैं, लेकिन उनके जो काम होते हैं वो हमेशा वो पावरफुल एलीट के साथ ही होते हैं। तो वो तो इस बार भी इसी तरह होगा अगर ये बात इधर आ गई तो। अच्छा सर, आईएमएफ के प्रोग्राम के हवाले से आप क्या देख रहे हैं? ऑब्वियसली वी आर इन एन आईएमएफ प्रोग्राम, मगर वो अब ख़त्म भी होगा। डू यू थिंक के जो हालात हैं इस वक्त, और ख़ास तौर पे जो तेल की कीमतें बढ़ी हैं बैनुल अक़वामी मंडी में, तो हमें इमीडिएटली एक दूसरे आईएमएफ प्रोग्राम में भी जाना पड़ेगा? ये प्रोग्राम दुनिया में तेल की कीमत नहीं भी बढ़ती, फिर भी हमको अगले प्रोग्राम में जाना पड़ेगा। हमको वाई 25 डू अरब से रुपए। दैट? सर माफ़ करिएगा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, क्योंकि हुकूमत तो हमें बार बार ये बता रही है कि उन्होंने बहुत जो है ना इस्तेहकाम वो ले आए थे मईशत में। ये तो सिर्फ जो तेल की कीमत बढ़ी है उससे मसला हुआ है। देखिए, 2018 से सर इतना बड़ा 2025, आपने लंबा ठंडा सांस लिया है। 2018 से 2025 में पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ गई, पिछले साल भी और इस साल भी पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयमेंट जो है, इस साल जो अनएम्प्लॉयमेंट वो 21 साल की ज़्यादा है। पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी 50 साल की कम है, और ये शहबाज साहब की हुकूमत की जो 4 साल की जो परफॉर्मेंस है, वो 2053 के बाद सबसे बुरी 4 साल की मईशत परफॉर्मेंस है। तो हुकूमत ये दावा तो बिल्कुल नहीं कर सकती ना कि उन्होंने मईशत अच्छी चलाई है। मुझे तो वो कोई एक नंबर नहीं बता सकते। इस साल जो है वो पिछले साल से बरामद 8% कम हुई है। चीनी अपने बिजली की कंजम्पशन कम हो रही है। हुकूमत कैसी बात कर सकती है कि हमने परफॉर्मेंस अच्छी की? एक तो ये बात हो गई। तो जो अच्छा। जो जी सॉरी, नहीं सर, वो मैं ये मैं तो कह रही थी कि हुकूमत हमें बताती है कि उन्होंने स्टेबलाइज कर लिया था इकोनॉमी को। वो बार बार हमें ये बताते हैं, आपने भी सुना होगा सर। वो ये नहीं कहते कि हम ग्रोथ ले आए, वो कहते हैं कि वो जो एक क्राइसिस था मईशत में, हमने उस क्राइसिस को संभाल लिया, हमने हुकूमत मईशत को स्टेबलाइज कर लिया, और अब हम उसको दो ग्रोथ की तरफ ले जाते, मगर बदकिस्मती से वो तेल की कीमत बढ़ गई। दो मरतबा हुकूमत ने स्टेबलाइज किया, एक मरतबा नहीं। एक मरतबा 2022 में जब खान साहब की हुकूमत हटी थी और 2-3 महीने तक हम वही सब्सिडीज करते रहे। उसके बाद मैंने कोशिश करके आईएमएफ को लेकर आया और स्टेट कंपनी को एक स्टेबलाइज करा। फिर जब आईएमएफ के पैसे आए, उन्होंने मुझे निकाल दिया और डॉक्टर साहब आ गए, उन्होंने फिर डिस्टेबलाइजेशन की तरफ ले गए और 270 रुपए तक का डॉलर चला गया, और आईएमएफ भी नहीं आ रहा था। उसके बाद डॉक्टर साहब को छोड़ के शहबाज शरीफ साहब आईएमएफ चले गए, और आईएमएफ से जाके मेमरी से डील करी खुद, और दूसरी मरतबा स्टेबलाइज करा। मगर ये बात है 2023 की जून की। उसके बाद से तो स्टेबलाइज हो गया। आज 2026 के जून में बैठे हुए हैं, तो 3 साल से स्टेबलाइजेशन तो हो गई है। अब आप ढोल बजाते रहे स्टेबलाइजेशन के, लेकिन ग्रोथ तो नहीं आई है। और स्टेबलाइजेशन के अंदर आपने जो 3 साल के अंदर जो आपने किया है, स्टेबिलिटी जो मेंटेन की है आपने, उसमें आपने गुर्बत बढ़ा दी, उसमें आपने बेरोजगारी बढ़ा दी, उसने आपने आमदन कम कर दी, उसने आपने मुल्क को मकरूज मजीद बढ़ा दिया, उसने आपने बिजली की कंजम्पशन को कम कर दिया, उसमें आपने गैस की कंजम्पशन को कम कर दिया। तो कौन सी स्टेटिस्टिक है, कौन सा शुमारियात दे सकते हैं वो मुझे जिसके तहत वो कह सकते हैं कि इकोनॉमी अच्छी हो गई? और दूसरी बात जो आईएमएफ की कर रही थी आपके, आईएमएफ का ये आखिरी प्रोग्राम होगा, तो इनके 25 अरब डॉलर आपको साल के कर्ज वापस करना है। आईएमएफ को अगर आज आप छोड़ देंगे तो आईएमएफ भी चले जाएगा, वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक भी चले जाएगा, चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक भी चले जाएगा, और सऊदी के जो पैसे शुरू में पड़े हुए थे वो भी आईएमएफ की आपको प्रोग्राम के तहत मिले हुए हैं। तो आपने तो बरामदात कम की है। आपको कैसे, आपके पास तो कोई वसाइल ही नहीं है डॉलर्स के लिए, मां सिवाय कि आप कर्ज लें। अब तो एहसन इकबाल साहब खुद फरमा रहे थे कि कर्ज लेना जो है और उस पर सेलिब्रेट करना जो है वो शर्मिंदगी की बात है। तो ये तो हुकूमत के वजीर कह रहे हैं। तो मैं इसमें क्या कह सकता हूँ मां सिवाय इसके कि ऐसी कोई शहबाज शरीफ साहब ने इस्लाहत नहीं करी कि जिसके तहत हम
IMF سے چھٹکارا حاصل کریں. ہمارا ملک آہستہ آہستہ نیچے جا رہا ہے. اب تھوڑی ہر جیسا وقت نکلتا ہے وہ اسپیڈ بڑھ رہی ہے نیچے جانے کی. اگر شہباز شریف چاہتے اور 4 سال کے اندر 5 سال کے اندر کچھ اصلاحات کر دیتے تو آج ملک کو کچھ سہارا مل جاتا, لیکن انہوں نے تو کمپلیٹ فیلئر ہیں یہ معاشی فرنٹ پہ. تو سر یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ IMF کا پروگرام بھی جاری رہے گا اور ہم لوگوں کے اوپر جو ٹیکسز ہیں ان میں اضافہ ہی ہوگا, کمی نہیں ہو سکتی یہ جو بھی بجٹ آ جائے؟ میم دیکھیں, ایک تو یہ حکومت جو ہے نا یہ تھوڑی سی کچھ زیادہ ہی سادگی سے کام لیتی ہے جب اس ساری چیزیں IMF پہ بلیم کرتی تھی. IMF کا جو فاؤنڈیشنل جو کرائٹیریا ہے یا فاؤنڈیشنل کنڈیشن ہے یا IMF کی جو بنیادی جو کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان کا خسارے کو لمٹ کریں, 6,000 ارب کریں یا 7,000 ارب کریں یا 5,000 ارب کریں. IMF آپ کو کہتا ہے 5,000 سے زیادہ خسارہ نہیں کر سکتے. اب اگر شہباز شریف صاحب 35,000 30,000 25,000 ارب خرچ کریں گے تو 25,000 ارب خرچ کریں گے اور 5,000 کے خسارہ رکھنے کا IMF نے کہا تو 20,000 ٹیکس لگانا ہوگا. اس لیے اگلے سال 19,000 ٹیکس لگا رہے ہیں کیونکہ آپ خسارہ IMF نہیں مانتا. آپ کہیں پر اخراجات کم کرنے کا اگر سوچ لیں, اخراجات کم کر لیں صوبوں کے بھی اور وفاق کے بھی, تو یہ کام ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ پچھلے اس سال کا جو ابھی جو اکنامک سروے کی جو رپورٹ آئے گی اس میں جو زراعت ہے وہ 2.9% سے بڑھی ہے, انڈسٹری جو ہے وہ 4.1% سے نہیں 3.5% سے بڑھی ہے, لیکن حکومت کا جو حجم ہے وہ انفلیشن کے بعد 8.5% سے بڑھا ہے. تو حکومت کو آپ انفلیشن سے 8.5% تیزی سے بڑھا رہے ہیں, جو صوبائی حکومتیں اور مزید تیزی سے بڑھ رہی ہیں. تو ایسا یہ ہو رہا ہے کہ ریسورس ٹرانسفر ہو رہا ہے, پیسہ یا وسائل جو ہیں وہ لوگوں سے لے کر حکومت کو دیے جا رہے ہیں. جب تک کہ آپ حکومت کا حجم چھوٹا نہیں کریں گے ٹیکس تو بڑھتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے گلگت بلتستان میں جو الیکشنز آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے گلگت بلتستان کا. الیکشن مہم وہاں جاری ہے, جون کے پہلے ہفتے میں ہی الیکشنز ہوں گے. گزشتہ روز بھی ہم نے اس حوالے سے گفتگو کی تھی پولیٹیکل پارٹیز کے ریپریزنٹیٹیوز کے ساتھ. سارا مسئلہ خاص طور پہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہا اس پر بات کی. آج ہم اپنے کولیگز صحافی حضرات جو ہیں گلگت بلتستان میں جو آن دا گراؤنڈ موجود ہیں ان سے بات کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہاں اس وقت کیا صورتحال ہے. کیمپین تو ہم کہہ سکتے ہیں زور و شور سے جاری ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان مسلم لیگ نواز, سینئر لیڈرشپ موجود ہے. گزشتہ روز سے بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی کیمپین کر رہے ہیں اور آج نواز شریف صاحب بھی وہاں پہنچ گئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی کافی لیڈرشپ کو روکا گیا ہے, ان کو صوبے میں جانے نہیں دیا گیا. بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں البتہ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ وہاں کیمپین کر رہے ہیں. چوتھا یہ الیکشن ہے جب سے گلگت بلتستان کو صوبے کا سٹیٹس دیا گیا تھا. پچھلا الیکشن 2020 میں ہوا تھا جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنی تھی, مگر جب خالد خورشید صاحب جو وہاں کے وزیر اعلیٰ تھے پاکستان تحریک انصاف سے, وہ جب ڈسکوالیفائی ہوئے تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ہی جو ڈسیڈنٹس یا ناراض اراکین تھے انہوں نے PMLN اور PPP کے ساتھ مل کے حکومت بنائی. یہ حکومت 2025 کی نومبر میں ختم ہوئی تھی. اس کے بعد الیکشنز جنوری میں ہونے تھے, تاخیر ہو گئی موسم کی وجہ سے, اور اب یہ 24 جو نشستیں ہیں ان پر الیکشنز ہو رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے 24 جو حلقے ہیں ان سب نے ہی اپنے امیدوار انہوں نے کھڑے کیے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نواز نے 22 جو حلقے ہیں وہاں. پاکستان تحریک انصاف ایز یوزول از وداؤٹ اے سمبل. وہ ان کے اگر امیدوار کھڑے بھی ہیں تو وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کے طور پر کھڑے ہیں, اور یہ کہنا مشکل ہے کہ کون کس حلقے سے الیکشن لڑ رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف اور مجلس وحدت المسلمین کے درمیان ایک اتحاد بھی ہے اس الیکشن کے حوالے سے.
اس پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جمیل نگری صاحب، ہمارے کالیگ ہیں، صحافی ہیں، ڈان اخبار سے وابستہ ہے، گلگت بلتستان سے ہمیں جوائن کریں، اور ہمیں جوائن کیا ہے فہیم اختر صاحب نے، یہ بھی صحافی ہیں، گلگت بلتستان سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن۔ جمیل نگری صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ یہ بتائیے گا کہ نواز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب دونوں کی کیمپینز اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ شروع ہو چکی ہیں، کیسا لگ رہا ہے آپ کو کراؤڈ کا رسپانس؟ کس کی بہتر کیمپین آپ کے خیال میں اس وقت ہو رہی ہے، یا جو لوگ ہیں وہ کس کی طرف ان کا رجحان آپ کو نظر آ رہا ہے؟ جی السلام علیکم میڈم۔ بات ہے کہ اس وقت چونکہ سیاسی ماحول بڑا گرم ہے اور سیاسی ایکٹیویٹیز بھی بڑھ گئے ہیں۔ آپ نے پہلے بھی ذکر کیا، چونکہ پی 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 کا جو پرسن ہے بلاول بھٹو صاحب بھی ہے کہ اس وقت گلگت بلتستان میں کمپین کر رہے ہیں۔ آج میاں نواز شریف صاحب بھی آئے تھے، اور اس کے علاوہ اس سے پہلے فیڈرل منسٹرز بھی، سعد رفیق صاحب اور امیر مقام صاحب پہلے سے موجود تھے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آصفہ بھٹو صاحبہ بھی پہنچی ہے، اور جو اسلام پاکستان پارٹی کے جو ہیڈ بھی ہے اور فیڈرل منسٹر بھی ہے حلیم خان صاحب، وہ بھی یہاں پر ہے گلگت بلتستان میں۔ سرگرمیاں روجتے ہیں، مختلف نیریٹیوز لے کے آئے ہیں مین سٹریم لیڈرشپ۔ جمیل صاحب، بٹ رسپانس کس جماعت کی طرف آپ کو لوگوں کا بہتر لگ رہا ہے، یا کوئی آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے یا پی ایم ایل این کے ایک جماعت کے دوسری جماعت سے بہتر یا پرجوش جلسے ہو رہے ہیں؟ میڈم بات ہے کہ جو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ بلاول بھٹو کا جو پروگرام ہے وہ زیادہ پرجوش نظر آتے ہیں۔ میاں صاحب بھی آج آئے تھے، لیکن چونکہ بلاول صاحب اس کے آنے کے بعد کئی جلسے بھی کر چکے ہیں، اور اس میں کافی گرم جوشی بھی ہمیں دیکھنے میں آیا ہے۔ میاں صاحب بھی آئے تھے، وہ بھی، ان کا بھی پروگرام بہت بڑا تھا، لیکن زیادہ جو چیز کو دیکھ رہے ہیں وہ بلاول کے پروگراموں میں زیادہ جوش خروش۔ فہیم اختر صاحب، سر آپ جمیل صاحب سے اتفاق کریں گے کہ بلاول بھٹو زرداری یا پاکستان پیپلز پارٹی کی کیمپین بہتر جا رہی ہے؟ نواز شریف صاحب کو شاید اتنے پرجوش کراؤڈ نہیں ملا جتنا بلاول صاحب کے سامنے تھا؟ بہت شکریہ۔ تھوڑا سا اگر گلگت بلتستان کے ان انتخابات کو ہم دیکھ لیں تو گزشتہ انتخابات کے مقابلے میں الیکشن کمپین کے لیے تھوڑا سا ٹائم کم ملا ہے تمام جماعتوں کو، اور اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول صاحب، انہوں نے بھی صرف 7 دنوں کا روزہ رکھا ہے، اور میاں محمد نواز شریف صاحب کا جو آج کا ان کا دورہ تھا وہ بھی بالکل ایک روزہ دورہ ہے، اور کچھ گھنٹوں کے لیے وہ گلگت آئے تھے، اور جو اس کا خطاب چل رہا ہے وہ بھی بنیادی طور پہ انہوں نے ایک جلسہ نہیں کیا تھا، بلکہ جو پارٹی کے کارکنان ہیں ان کے اور جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان سے خطاب تھا۔ تو اس بنیاد پہ یہ والا موازنہ سر دست اتنا ممکن نہیں ہو رہا ہے کہ کن دونوں کے درمیان میں مقابلہ ہو سکتا ہے، جلسوں میں رجحان کیسا ہے۔ البتہ جو جلسوں کا اوورآل جو ٹرینڈ پیدا کیا ہے وہ بلاول صاحب نے ہی شروع کیا ہے۔ انہوں نے شیگر میں جلسہ کیا، اس کے بعد سکردو میں آج ان کا جلسہ ہو رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ہی چونکہ تمام میڈیا کی جو توجہ ہے وہ بھی گلگت بلتستان کے انتخابات کی طرف مبذول ہونا شروع ہو گئی، اور جو دیگر پارٹیاں ہیں، علیم خان صاحب ہے، آج وہ بھی سکردو پہنچ گئے ہیں اور انہوں نے بھی اپنی کمپین شروع کیا ہے۔ تو جو صورتحال ہے اس پہ بلاول صاحب پہ لیڈ کر رہے ہیں جس طریقے سے اپنی کمپین کو، وہ ظاہری بات ہے کہ از خود وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور خاتون اول بھی ان کے ساتھ موجود ہے، دیگر رفقا بھی ان کے موجود ہیں۔ کمپیریٹیولی اگر دیکھا جائے تو مسلم لیگ نون کو صرف اس بات کا ایج ہے کہ ان کے جتنے رہنما ہیں وہ سارے وفاقی وزراء ہے، ادروائز شاید ان کی جانب اتنا رجحان نظر نہیں آتا۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔ ویلکم بیک۔ ہم گفتگو کریں جمیل نگری صاحب سے اور فہیم اختر صاحب سے۔ جمیل نگری صاحب، اب یہ بتائیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہ الیکشن سمبل ہے، نہ خالد خورشید صاحب موجود ہیں، کیمپین جماعت کی چل بھی رہی ہے کہ نہیں، اور کیا حکومت کو، ہم کہیں حکومت وقت کو، کیا خطرہ ہے کہ ان کو، ان کے لیڈرز کو وہ آنے بھی نہیں دے رہے صوبے میں؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کی جو لوکل لیڈرشپ ہے یا لوکل سٹرکچر ہے وہ آلریڈی ویک ہے، اور بہت سارے کنسٹیٹوئنسیز خالی ہے۔
और उनके बहुत यानी लिमिटेड जो कैंडिडेट्स है जो नॉमिनेटेड है पीटीआई की तरफ से, और वो भी कोई ज्यादा कोई बहुत बड़े नाम नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी गवर्नमेंट को ये खौफ है कि शायद उनकी जो मेन जो लीडरशिप है वो यहाँ पर कैंपेन के लिए आए, तो शायद कोई उनमें तब्दीली आएगी, उनके ग्राफ बढ़ जाएगा। तो इस खौफ से, शायद ये खौफ ही है जिसकी वजह से पहले जुनैद साहब के साथ जो हो गया, फिर अभी जो है आज अकरम राजा साहब के साथ, इस तरह पहले असद कैसर साहब ने भी इसमें शिकायत की है। तो ये खौफ तो है गवर्नमेंट को कि कहीं मेन लीडरशिप यहाँ आए, वो कैंपेनिंग करे, तो शायद पीटीआई को इससे बहुत ज्यादा फायदा होगा, ये खौफ है। सही। और MWM के हवाले से क्या उनकी कोई सपोर्ट यहाँ मौजूद है? वेरी क्विकली बिफोर आई गो टू फहीम साहब। जमील नगरी साहब आपसे पूछा है। जी मैडम, अब चूंकि यहाँ पर इनके अलायंस है, 2-3 कंस्टिट्यूंसीज में MWM के जो कैंडिडेट्स है उनके अलायंस है पीटीआई के साथ, तो वो बिल्कुल वो अपने सिंबल यानी खीमे के सिंबल के साथ लड़ रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद अभी तक चूंकि पीटीआई के साथ तो सब कुछ हो रहा है, लेकिन MWM खामोशी के साथ इस इतिहाद में उनको 3 सीटों पे एडजस्टमेंट है, जिस पर पीटीआई की तरफ से भी उनको सपोर्ट है। लेकिन वहां पर MWM ने इस पे कोई अपने पीटीआई के साथ हमदर्दी के तौर पर या उनके सपोर्ट में इस तरह का हमें देखने में नहीं आया, जिस तरह का एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर उनके खिलाफ कोई एक्शन हो तो इनकी रिएक्शन उस तरह नजर नहीं आ रहा है। बिल्कुल सही। फहीम अख्तर साहब, आप भी पीटीआई पर ज़रूर कमेंट करिएगा, मगर ये भी बताइएगा कि ये IPP बमुश्किल उन्होंने कुछ चंद ही सीटें हासिल की जनरल इलेक्शंस में पंजाब में। IPP की क्या इस वक्त प्रेजेंस है गिलगित बल्तिस्तान में कि अलीम खान साहब मौजूद हैं और वो कैंपेन कर रहे हैं इस सूबे में? मैं दूसरे सवाल पे पहले आता हूं कि अगर पाकिस्तान में हम देखें तो पावर पॉलिटिक्स का एक बहुत बड़ा रोल होता है, और गुज़िश्ता जो इंतखाबात के नतीजे में जो पावर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली थी, वो पावर पॉलिटिक्स बुनियादी तौर पे IPP में शिफ्ट हो गई थी। और जो तमाम इलेक्टेबल्स थे और जो फॉरवर्ड ग्रुप उन्होंने बनाया था, उन्होंने मुश्तरका तौर पे जाके अलीम खान साहब के साथ शमूलियत कर ली थी। ये सर आप बात कर रहे हैं जब खालिद खुर्शीद साहब, माफ करिएगा आपकी बात मैंने काटी, आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि खालिद खुर्शीद साहब की डिस्क्वालिफिकेशन के बाद जो नाराज ग्रुप था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, आप उसका जिक्र कर रहे हैं? जी उन्हीं का कर रहे हैं। तो वो उन्होंने इलेक्शन तक तो उन्होंने अपना फॉरवर्ड ग्रुप ही नाम रखा, फॉरवर्ड ब्लॉक नाम रखा। उसके बाद इलेक्शन से पहले उन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। तो इलेक्टेबल्स की अच्छी तादाद उनके पास भी मौजूद है, कोई 5 से 6 हल्के ऐसे जहाँ पे उनके बहुत अच्छे कैंडिडेट्स और टफ टाइम वहाँ पे वो दे देंगे। और अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो तहरीक इंसाफ के पास जाहिर बात है इलेक्टेबल्स वाली सियासत करने की इस वक्त गुंजाइश भी नहीं थी, कोई भी इलेक्टेबल उस तरफ जाने के लिए उनके पास दस्तियाब नहीं था। तो मजबूरी में उनके पास जहाँ पे उनके जो देरीना लोग थे, कारकुन थे, उन्हीं को उन्होंने टिकट्स दे दिए हैं। और 3 से 4 हल्के ऐसे हैं जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना वोट बैंक भी होगा है, और उनके जो कैंडिडेट्स है वो भी तगड़े हैं। तो वहाँ पे बुनियादी तौर पे उनका जो इलेक्शन है वो उन 3 से 4 टोटल हल्कों तक महदूद था। लेकिन जो गवर्नमेंट की जानिब से जो उनके रहनुमाओं के साथ जो सलूक किया जा रहा है, उनको गलियों में भगाते जा रहे हैं, उनको गिरफ्तार कर रहे हैं, उनको सुबह बदर कर रहे हैं, इसकी वजह से मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो चीज़ चाहिए थी इस इलेक्शन से वो मिल गई है। उन्होंने पूरी पाकिस्तान में ये दिखाना था कि हमें दीवार से लगा रहे हैं, और जो गिलगित बल्तिस्तान में हुआ उसकी बुनियाद पे वो इस बात पे जाहिर बात है कि हक बजानिब होंगे कि उनके साथ ये सलूक किया जा रहा है। हालांकि ये बहुत ही एक छोटी सी रीज़न है कि NOC मिले या ना मिले, और इसकी लीगल कोई क्या बड़ी हैसियत है इसका भी आइडिया नहीं है। इससे पहले कम अज़ कम इस तरीके की चीज़ें नहीं होती थी। और इससे पहले जो 2020 के इंतखाबात थे उसमें एहसान इकबाल साहब गिलगित बल्तिस्तान आए थे, उन्होंने बड़ी भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की थी, बड़े इदारों के नाम भी लेके उन्होंने तकरीरें की थी, लेकिन किसी को इस तरीके से गिरफ्तार करके नहीं भेजा था, किसी को जिल्ला बदर नहीं किया था, सुबह बदर नहीं किया था। लेकिन तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ जो सलूक किया जा रहा है, उससे मेरे ख्याल में जो तहरीक इंसाफ को इन इंतखाबात से चाहिए था वो नतीजा उनको मिल चुका है।
बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त। नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।